ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. كمل كمل كمل. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا. الله. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا. الله الله. اقرأ يا حبيبي. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا. الله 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 الله. ودانية عليهم ظلالها وذللت. जाल को क्यों मोटा कर दिया? दोबारा पढ़ो। जाल को मोटा कर दिया जी। ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها तौलीला जाल मोटा कहाँ से होगा? वदानिया अलैहिम ज़िलालुहा वज़ुल्लिलत क़ुतूफ़ुहा तज़लीलन वयुफ़ाफ़ु अलैहिम। जी होश और जोश दोनों होना चाहिए। हाँ। ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا. الله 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 الله. हंजरा थक गया बच्चे का। अब अगली قوارير من فضة قدروها تقديرا. अब अगली पढ़ते हैं। ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. अब आप खुद भी पढ़ो ना, किस तरह पढ़ेंगे? आप इतना अरसा जो आप मुझसे सुनते रहे, सुन के
सुन हो गए ये सुन रहे हैं, तो फिर आप पढ़े अब खुद आगे कैसे ना आए को इसी तरह एक एहसास। हाँ इसी तरह पढ़ते ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا। अगली आयत आप पढ़ो। عينا فيها تسمى سلسبيلا। आप किस तरह पढ़ेंगे? इसी तरज में चले आगे। عينا فيها تسمى سلسبيلا। आइनन पे गुन्ना था वो तो छोड़ दिया आपने। अब यतूफु से आप पढ़ो, इस तरह पढ़ोगे। वयतूफु अलैहिम ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا لؤلؤا منثورا لؤلؤا منثورا। अभी हाँ भाई। وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا। وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا। عاليهم عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا। عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا। इसका तर्जुमा तो पढ़ो ना यार। इसका तर्जुमा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह हाय हाय सुभान अल्लाह। वल्लाह आलियहुम थियाब सुंदुस खुद्र व इस्तबरक व हुल्लू असाबिर मिन फिद्दा व सकाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा। हज़रत तर्जुम हाज़िही आया तर्जुम हाज़िही आया। आलियहुम थियाब सुंदुस सुंदुस यानी रेशम। आलियहुम थियाब सुंदुस आलियहुम थियाब सुंदुस। इनके जो जिस्म होंगे ना, इनके जिस्मों पर क्या होगा? सबज कलर के ना, सबज कलर के, सबज रंग के वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है ना वो लिबास होंगे। आलियहुम थियाब सुंदुस खुद्र वो तो सुभान अल्लाह क्या होंगे? वहुल्लू असाबिर मिन फिद्दा और उन्हें चांदी के कंगन पहनाए जाएंगे। वहुल्लू असाबिर मिन फिद्दा और उनको चांदी के क्या पहनाए जाएंगे? कंगन पहनाए जाएंगे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वसकाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा और उनका अल्लाह जो है ना सकाहुम रब्बुहुम पिलाएगा उनको। कौन? उनका रब शराबन तहूरा इंतहाई पाकीज़ा शराब पिलाई जाएगी। आज दुनिया में छोड़ दो शराब को, अल्लाह के लिए छोड़ दिया जाए, वहाँ अल्लाह पाकीज़ा शराब पिलाएंगे। लेकिन एक एहसास
آمين آمين. هذا ليس في كمالي، هذا كله من الله. نعم نعم أيوة. شرابا طهورا. اقرأ. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. ما شاء الله. सक़ा इतना ज़्यादा इसको लंबा नहीं करना, मैंने आपसे बार बार कहता हूँ कि तजवीद को उसूल के अंदर आना चाहिए। वसक़ाहुम रब्बुहुम शराबन طهورا। या अखी इक़रा। عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. آمين آمين آمين. دعاء कर लीजिए। اللهم اكرمنا بكرامة القرآن وأعزنا بعز القرآن وألبسنا بخلعة القرآن ونبر قلوبنا بنور القرآن ونبر صدورنا بنور القرآن ونبر بيوتنا بنور القرآن ونبر قبورنا بنور القرآن. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا، اللهم اجعل القرآن ميراثا لنا. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وذرياته وأهل بيته أجمعين. آمين برحمتك يا رب العالمين. أغلق يا حبيبي.